किसी मजहब में और किसी मसलक में मौत का दिन मनाते हुए खुशियों के एतबार से नहीं देखा होगा। हर मजहब में मौत का दिन आता है, अब्बा की मौत, चचा की मौत, दादा की मौत, तो आदमी उस दिन गमगीन हो जाता है। लेकिन मजहब के एतबार से भी किसी की मौत का दिन आए तो लोग जो है वो जज्बाती होते हैं, गमगीन होते हैं, गम में डूब जाते हैं। और दूसरे मसलक और मकातिब फिक्र का भी यही हाल है कि जब मौत का दिन आता है तो लोगों का गम ताज़ा हो जाता है। लेकिन तन्हा पूरी कायनात में एक मसलक है, एक मजहब है, मजहब इस्लाम और मसलक अहले सुन्नत, कि यहाँ लोगों को पता नहीं क्या है कि जब मौत का दिन आता है तो ये उर्स मनाते हैं। और उर्स जो है वो खुशी के मौके को कहते हैं। हैरत की बात ये है, हर जगह मौत के दिन इंसान गमगीन होता है, लेकिन अहले सुन्नत एक ऐसा मसलक है और मजहब इस्लाम ऐसा मजहब है कि जब भी हमारे बड़ों की मौत का दिन आता है तो उस दिन हम खुशियां मनाते हैं। आखिर बताएं कि मौत की भी कोई खुशी मनाता है तो आखिर वो क्यों परेशान होते हैं और हम लोग खुश क्यों होते हैं? तो वजह ये है कि औरों को यकीन नहीं है कि जाने वाला गया कहां, और उनको इत्मीनान नहीं है कि जाने वाला गया कहां। लेकिन वल्लाह अहले सुन्नत इतना नाकाबिले तरदीद यकीन रखते हैं कि हमारे बुजुर्ग जहां गए हैं वहां कोई तकलीफ नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि हमारे बुजुर्गों के लिए कुरान कहता है जब वो जाते हैं, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। जब वो दुनिया से जाते हैं तो अल्लाह फरमाता है, ऐ नफ्से मुतमइन्ना, अपने रब की तरफ पलट जा। ऐ नफ्से मुतमइन्ना, खुदा की जन्नते रज़ा में दाखिल हो जा और अल्लाह के खास बंदों में दाखिल हो जा। अब मुझे बताओ, अगर कोई काबा देखने जाए तो घर वाले कितनी खुशी मनाते हैं, और कोई रब की बारगाह में हाजिरी के लिए जाए तो ये मकाम खुशी का नहीं है, तो फिर कैसा मकाम है? इसीलिए हमारे यहाँ उर्स मनाया जाता है, लेकिन उर्स हम सबका नहीं मनाते। उर्स उनका मनाते हैं जो या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना के मिज़दाक होते हैं। और वो कौन लोग हैं? वो अपनी मर्जी से जिंदगी नहीं गुजारते, बल्कि वो लोग अल्लाह की मर्जी से जिंदगी गुजारते हैं, रब की मर्जी से जिंदगी गुजारते हैं, खुदा के कानून पे चल के जिंदगी गुजारते हैं। मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, याद रखना, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना ये सबके लिए नहीं है, मेरे और आपके लिए नहीं है। उस वक्त तक जब तक हम अल्लाह को राज़ी न कर लें, खुदा के कानून पर जिंदगी न गुजारे। आज ये मैंने जिस आया करीमा की तिलावत की है इस उर्स पाक के मौके पर, और एक बात मैं आपको ये भी बता दूं, अगर वाकई आप और हम अल्लाह को राज़ी कर लें तो हमारे मानने वाले हमारा उर्स करें या न करें, किसी के मानने वाले उसका उर्स करें या न करें, अगर अल्लाह राज़ी है तो उसकी कब्र पर इंसानों की भीड़ लगे न लगे, जिससे खुदा राज़ी होता है वहां अल्लाह फरिश्तों की भीड़ लगा देता है, रहमत के फरिश्तों को नाज़िल फरमाता है। अल्लाहु अकबर। फरिश्ते उसको दूल्हा बनाते हैं, फरिश्ते उसको सजाते हैं, फरिश्ते उसको संवारते हैं, उसके मज़ार पर रहमत और नूर की बरसात होती है। कुरान कहता है, इन्ना रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन, बेशक अल्लाह की रहमत उसके नेक बंदों के करीब है। तो अल्लाह हम भी नेक बने, अल्लाह को राज़ी करें। अल्लाहु अकबर। आइए कुरान कहता है, अब मैं अपने अस्ल उन्वान की तरफ आता हूँ, बहुत तवज्जो की जरूरत है। मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, इस दुनिया में अल्लाह वाले भी आए, इस दुनिया में हम भी आए, लेकिन फर्क इतना है, अल्लाह वाले खाना देखकर अल्लाह को नहीं भूला। देखो तवज्जो करो, वो रोजी देखते हैं, रज़्ज़ाक़ को नहीं भूला।
بھولتے، وہ محبت والے انسانوں کو دیکھتے ہیں، خالق انسان کو نہیں بھولتے، وہ اسباب کو دیکھتے ہیں، مسبب الاسباب کو نہیں بھولتے، وہ اولاد کو دیکھتے ہیں، خالق اولاد کو نہیں بھولتے، اللہ اکبر، وہ مال کو دیکھتے ہیں، مالک مال کو نہیں بھولتے۔ ہمارا حال کیا؟ اولاد دیکھی، اولاد دینے والے کو بھول گئے، کھانا دیکھا، رزق دینے والے کو بھول گئے، فراموش کر دیا، اسی لیے ہم دنیا کے بندے بن کر کے رہ گئے۔ مگر جو اللہ والے ہیں، اللہ اکبر، وہ نعمتوں کو دیکھ کر نعمت دینے والے خدا کو نہیں بھولتے، نہیں فراموش کرتے۔ یاد رکھنا میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، اس دنیا میں ہم آئے ہیں میرے بھائیوں، یہ سبق ہے، عرس کا سبق ہے، یہ سبق ہے بزرگوں کا سبق ہے، یہ سبق ہے ہمارے اسلاف کا سبق ہے۔ سبق کیا ہے؟ اس دنیا میں آئے ہو، اس دنیا میں دھینگا مستی کرنے نہیں آئے، اس دنیا میں جوا کھیلنے نہیں آئے، اس دنیا میں نشہ کرنے نہیں آئے، اس دنیا میں شراب پینے نہیں آئے، اس دنیا میں عورتوں سے دل لگی کرنے نہیں آئے، اس دنیا میں جرائم اور پاپ کرنے نہیں آئے، اس دنیا میں رشوت لینے نہیں آئے، اس دنیا میں چوری ڈکیتی کرنے نہیں آئے۔ اس دنیا میں کیوں آئے ہو؟ اللہ اکبر، دنیا میں آنے کا مقصد یہ ہے اس دنیا میں رہ کر اس دنیا کی تیاری کرو۔ کون سی دنیا؟ جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَىٰ، کہ یہ دنیا سے آخرت بہتر ہے۔ اس بہتر دنیا کی تیاری کرو جس کو آخرت کہتے ہیں، اس بہتر کی تیاری کرو جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ اللہ پاک نے دو ذمہ داریاں ہر مومن کو عطا کی ہے، دو ذمہ داری ہر مومن کو عطا کی ہے۔ اب اپنی دو ذمہ داری کو سنیں اور بات مکمل کی جائے۔ قرآن دو ذمہ داری کا بیان کرتا ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو جہنم کی اس آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اللہ، قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ اب میرے بھائیوں کی اور بہنوں کی توجہ چاہتا ہوں۔ قرآن کہتا ہے اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو جہنم کی آگ سے بچا لو۔ یہ جہنم کی آگ کیا ہے؟ تو قرآن کہتا ہے وقودها الناس والحجارہ، جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے، یعنی وہ لکڑیوں سے نہیں سلگائی گئی، یعنی وہ کوئلوں سے نہیں سلگائی گئی، بلکہ اللہ اللہ جہنم کی آگ پتھر سے اور انسانوں سے سلگائی جائے گی۔ اللہ کے حبیب غیب دا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان سنو۔ جہنم کیا ہے؟ جہنم کی آگ کیا ہے؟ جہنم کے دہکتے ہوئے شعلے کیا ہے؟ اللہ اکبر، ایک دن میں 3 مرتبہ پیٹ بھر کے کھانے والوں اور اللہ کی نافرمانی کرنے والوں، اپنی راتوں کو بے فکری کے ساتھ گزارنے والوں، اللہ کی نافرمانی کرنے والوں، نرم نرم گدوں پہ لیٹ کر کے قبر کی رات کو بھول جانے والوں، قبر کی رات کو فراموش کر دینے والوں، کبھی سود کا دھندا کر کے، کبھی بیاج کا دھندا کر کے، کبھی اپنے پیٹ کے اندر یتیموں کا مال جہنم کی آگ کی شکل میں بھرنے والوں، ذرا توجہ کرو، یہ جہنم کیا ہے جس کا ذکر اللہ کے حبیب غیب دا نبی مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا۔ دیکھیے ہم تو آقا کا فرمان بیان کر رہے ہیں اور یہ اس نبی کا فرمان ہے جو اپنی طبیعت سے کلام نہیں کرتے، دل کے کانوں سے سننا میرے بھائیوں۔ اپنے آقا مصطفیٰ جان رحمت صادق و مصدوق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب اللہ نے حضرت